ताबूत सकीना आखिर क्यों चोरी हुआ, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। दोस्तों, यरूशलेम एक वाहिद शहर है जो दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब यानी मुस्लिम, यहूदी और ईसाई तीनों के लिए एक अहमियत का हामिल है। शहर की तारीख निहायत ही पुरानी है और इस शहर पर बहुत से हमले भी हुए जिसके दौरान यहूदी दरबदर हो गए। आज भी माहिर आसार कदीमा इन खंडरात में वो इमारतें तलाश करते हैं जो इस शहर के उजड़ने के दौरान नजरों से ओझल हो गए थे। पहली बार ये शहर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर हुआ। वो अल्लाह के एक पैगंबर हैं, इनका नाम कुरान पाक में 16 मरतबा आया है और ये पहले पैगंबर थे जिन्हें बनी इसराइल की बादशाहत अता की गई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद उन्हें भी खलीफा बनाया गया। आपको बादशाहत मिलने से कबल 1000 साल पहले ये वो दौर था जब फलस्तीन से कई इलाके छीने जा चुके थे। उस वक्त बनी इसराइल के हुक्मरान हजरत शामवील अलैहिस्सलाम थे जो कि बहुत बूढ़े हो चुके थे। उस वक्त बनी इसराइल की कौम ने दुश्मनों के खिलाफ अल्लाह से दुआ मांगी कि ए मेरे रब, हमें कोई बादशाह अता कर। उस वक्त हजरत शामवील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से 30 साल तालूत नामी शख्स को उनका बादशाह मुकर्रर किया, लेकिन बनी इसराइल ने उन्हें बादशाह मानने से इनकार कर दिया और शर्त रखी कि ये ताबूत सकीना जो कि लकड़ी का बना हुआ है वो उनके हवाले करें। अब सवाल ये आता है कि ये ताबूत सकीना आखिर है क्या और बनी इसराइल के लोग इसे इतनी अहमियत क्यों देते हैं। इस बात को समझने के लिए हमें तारीख में बहुत पीछे जाना पड़ेगा। दरअसल ये लकड़ी का बना हुआ एक संदूक है जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिला, फिर बतौर विरासत ये आपकी औलादों को मिलता रहा, यहाँ तक कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को मिला जिन्हें इसराइल के नाम से भी जाना जाता है। आप की औलाद बनी इसराइल कहलाती है। आपके बाद आपकी औलाद बनी इसराइल तक ये ताबूत पहुंचा। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद फिर बतौर विरासत ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को भी मिला। कससुल अंबिया के मुताबिक इस संदूक में तौरात का असल नुस्खा, पत्थर की 2 तख्तियाँ जो कोह सिना पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मिली थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत हारून अलैहिस्सलाम का आसा मुबारक, बरहन यानी कि पगड़ी। इसके अलावा मनुसलवा का मन एक बर्तन में महफूज था ताकि आने वाली नस्लें अल्लाह के इस एहसान को जिंदगी भर याद रखें जो सहरा में भटकने के दौरान अल्लाह ने इन पर फरमाया। क्योंकि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को फिरौन से निजात दिलाकर एक सहरा में पहुंचे जहां न खाने के लिए कुछ था न पीने के लिए, तो अल्लाह के हुक्म से मनुसलवा इस कौम के लिए उतारा जाता था। ये ताबूत दर हकीकत बनी इसराइल पर अल्लाह की तरफ से एक रहमत और बरकत का तोहफा था और जब भी इस कौम को यानी बनी इसराइल को कोई मुश्किल या मुसीबत का सामना करना होता तो वो इस ताबूत को सामने रखते और अल्लाह से दुआ करते और वो मुश्किल उनके लिए आसान हो जाती। यानी ये ताबूत बनी इसराइल के लिए ताबूत सकीना साबित हुआ। मगर जब बनी इसराइल के लोग तरह तरह के गुनाहों में मुलविस हो गए तो उन पर सरकशी और तुग़यानी का दौरा हो गया। उनकी बदअमालियों की वजह से नहूसत और खुदा का अजाब नाजिल हो गया। कौम अमालका के कुफ्फार ने एक लश्कर जर्रार के साथ उनके ऊपर हमला कर दिया। उन काफिरों ने बनी इसराइल के लोगों को कत्ले आम किया, यहाँ तक कि उनकी बस्तियां तक उजाड़ डाली। इमारतों को तोड़कर सारे शहर को तहस नहस कर डाला और उस मुतबर्रिक संदूक यानी कि ताबूत सकीना को भी उठा कर ले गए। इस बेअदबी की वजह से कौम अमालका पर यह अजाब नाजिल हुआ कि वो तरह तरह की बीमारियों और बलाओं में मुब्तला हो गए। चुनाचा कौम अमालका के 5 शहर बुरी तरीके से बर्बाद हो गए। उस कौम को ये यकीन आ गया कि इस संदूक की बेअदबी की वजह से ये उन पर अजाब आया है, तो उन लोगों ने इस संदूक को बैलगाड़ी के ऊपर लाद कर बनी इसराइल की जानिब हाँक दिया। फिर अल्लाह ने 4 फरिश्तों को हुक्म दिया कि उस संदूक को हजरत शामवील अलैहिस्सलाम के पास ले आए। इस तरह बनी इसराइल की खोई हुई नेमत दोबारा उन्हें मिल गई और ये संदूक ठीक उस वक्त हजरत शामवील अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा जब हजरत शामवील अलैहिस्सलाम ने तालूत को बादशाह बना दिया था और बनी इसराइल के लोग तालूत की बादशाहत कबूल नहीं कर रहे थे। शर्त यही थी कि ये संदूक वापस उनके पास आ जाए।
حضرت داؤد علیہ السلام طالوت کے لشکر میں کم عمری میں ہی شامل ہو گئے تھے۔ اس وقت فلسطین کے سپہ سالار جالود نے اسرائیلیوں کو مقابلے کی دعوت دی، مگر کسی کی بھی پورے اسرائیل میں اس کا مقابلہ کرنے کی ہمت نہ تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کا مقابلہ کیا اور اسے قتل کر دیا۔ اس واقعے نے حضرت داؤد علیہ السلام کو بنی اسرائیل کے دلوں میں تارا بنا دیا اور ان کے دل میں ان کے لیے محبت پیدا ہو گئی۔ طالوت نے اپنی بیٹی کی شادی حضرت داؤد علیہ السلام سے کر دی۔ حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے بادشاہ بھی بنے اور انہیں آخر میں نبوت بھی ملی۔ آپ نے ہی یروشلم کی بنیاد رکھی۔ تابوت سکینہ کے لیے ہیکل یعنی کہ ایک محل اس کی حفاظت کے لیے بنوایا۔ آپ نے بنی اسرائیل پر 40 سال حکومت کری، لیکن آپ کے دور میں یہ ہیکل بن کر تعمیر نہ ہو سکا۔ آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے مکمل کیا۔ اسی بنا پر اسے ہیکل سلیمانی، کنگ سلیمان ٹیمپل بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بھی اللہ کے پیغمبر تھے اور جنات ان کے تابع تھے۔ جانوروں کی بولیاں سمجھنے کے علاوہ انہیں ایک ایسی حکومت دی گئی جو نہ ان سے پہلے کسی کو ملی تھی، نہ ان کے بعد کسی کو ملی۔ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کو 7 سال کا عرصہ لگا اور یہ 410 سال تک قائم رہا، یہاں تک کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل میں آپسی جھگڑے شروع ہو گئے، جس کے نتیجے میں 2 ریاستیں قائم ہوئیں، شمالی فلسطین، دوسری جنوبی فلسطین۔ شمالی فلسطین یعنی کہ سلطنت بنی اسرائیل اور جنوبی فلسطین میں سلطنت یہودی قائم ہوئی۔ یہ شدید دشمنی اور خونہ ریزی طویل عرصے تک جاری رہی۔ 7ویں صدی ہسواری فتح نے سلطنت اسرائیل کا خاتمہ کر دیا۔ یوں بنی اسرائیل ٹوٹ کر صرف سلطنت یہودی تک رہ گئی۔ بابل کے بادشاہ بخت نصر نے سلطنت یہودی کو بھی ختم کر دیا۔ اس دوران اس نے ہیکل سلیمانی کو بھی مکمل طور پر تباہ کر دیا اور پھر تابوت سکینہ بھی ایسے غائب ہوا کہ آج تک نہیں مل سکا، جبکہ یہودی بھی اس حملے کے دوران دربدر ہو کے رہ گئے۔ اس واقعے کے 70 سال بعد ایرانی بادشاہ، جسے سائرس دی گریٹ بھی کہا جاتا ہے، انہوں نے یروشلم پر حملہ کر کر بنا کسی خونہ ریزی کے یروشلم کو آزاد کروایا۔ یوں یہودی دوبارہ یروشلم میں داخل ہو گئے اور ہیکل سلیمانی کو دوبارہ تعمیر کروانا شروع ہو گیا۔ اسی دوران ہیکل سلیمانی بھی دوبارہ بن کر تعمیر ہوا اور یہ تعمیر 430 سال تک قائم رہی، جبکہ تابوت سکینہ کو یہاں واپس نہیں لایا جا سکا، جو پہلے ہیکل کی بربادی کے دوران غائب ہوا تھا۔ اسی عرصے یہودیوں نے رومز کے خلاف بغاوت کی، لہٰذا 17ویں عیسوی یعنی 17ویں صدی میں رومن حکمران ٹائٹس نے یروشلم پر حملہ کیا اور اسے تباہ و برباد کر دیا۔ ہیکل سلیمانی بھی دوسری بار تباہ ہو گیا اور اس حملے کے دوران 1.5 لاکھ یہودی بھی مارے گئے۔ اس خونہ ریزی کے بعد کوئی یہودی بھی یہ بتانے کے لیے زندہ نہ بچا کہ تابوت سکینہ کا آخر ہوا کیا ہے۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ آخر تابوت سکینہ کہاں موجود ہے؟ اس موضوع پر دنیا کے مختلف لوگوں کی مختلف رائیں سامنے آتی ہیں۔ کچھ یہودیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ اردن کے قریب ہی موجود ہے، بلکہ کچھ لوگ ایتھوپیا کے ایک گرجا گھر میں اس کی موجودگی کا دعویٰ کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ یہ ملکہ برطانیہ کے تخت کے نیچے موجود ہے، جہاں ملکہ کی تخت پوشی کی جاتی ہے۔ غرض یہ کہ دنیا سے مختلف دعوے اس کے لیے آتے رہے ہیں اور ماہر آثار قدیمہ اور یہودی اس کو ڈھونڈنے کی سرتوڑ کوشش جاری رکھے ہوئے ہیں۔ در حقیقت یہ کہاں موجود ہے یہ اللہ کے سوا کسی کو نہیں معلوم، اور یقیناً جب تک اللہ اسے ظاہر نہ کرنا چاہے کوئی بھی اسے ڈھونڈ نہیں سکے گا۔ میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور اس سے ملتی جلتی معلومات جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلے کسی ایپیسوڈ میں۔